बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने वालों और सुनने वालों को जेड के का सलाम। हमारी आज की कहानी एक बहुत खूबसूरत लड़की ज़ोया की सच्ची कहानी है। ज़ोया का ताल्लुक़ पंजाब पाकिस्तान के एक देहात से था। वो मिडिल क्लास की लड़की थी। उसके वालिद स्कूल टीचर थे और ज़ोया को पढ़ने का बहुत शौक़ था। ज़ोया के 2 भाई और एक बहन थी। वो सबसे बड़ी थी। उसके वालिद ने ज़ोया को खूब तालीम दिलवाई। ज़ोया ने भी खूब मेहनत की। वो चाहती थी अपने बहन भाइयों के लिए बेहतर ज़िंदगी की आसाइशें मुहैया कर सके। उसने एमए इंग्लिश अच्छे नंबरों से पास कर लिया। वो अब एमफिल करना चाहती थी, मगर अब उसके वालिद काफ़ी बीमार रहने लगे थे और फिर अचानक उनकी डेथ हो गई। उसकी माँ गांव की सीधी सादी सी खातून थी। अब छोटे बहन भाइयों का तालीम का सारा खर्चा ज़ोया के सर आ गया। ज़ोया नौकरी की तलाश में थी। जिसे एक एजेंट मिला। उसने ज़ोया को ऑफ़र दी कि अगर वो चाहे तो यूके जा सकती है और बहुत सा पैसा कमा सकती है। ज़ोया ने कहा वो कैसे जाए, उसके पास तो पैसा ही नहीं है। वहाँ तो यूनिवर्सिटी की फ़ीस और दूसरे अखराजात के लिए बहुत बड़ी रकम होना चाहिए। उस एजेंट ने बताया कि एक पार्टी है जो यूके जाने की बहुत ख्वाहिशमंद है, मगर वो लड़का पढ़ा लिखा नहीं है, मगर यूके जाने की दीवानगी है उसे। वो तुमको ले जाएगा। वो अच्छा पैसे वाला है, तुम पढ़ी लिखी हो, वो तुम्हारा डिपेंडेंट बनकर चला जाएगा, तो वहाँ जाकर तुम एक दूसरे से अलग हो जाना। ज़ोया ये नहीं करना चाहती थी, मगर अपने छोटे बहन भाइयों की वजह से इसने हाँ कर दी और उसके पेपर पर वो लड़का जिसका नाम जवाद था, उसका डिपेंडेंट बनकर यूके चला गया। ज़ोया गांव की एक सीधी सादी सी लड़की थी। पढ़ लिख तो गई थी, मगर इतनी होशियार चालाक न थी। जवाद ने अपने लिए एक दोस्त के साथ रिहाइश का अरेंज किया था, मगर ज़ोया वहाँ नहीं रहना चाहती थी, क्योंकि वहाँ सब लड़के ही लड़के रहते थे। जवाद एक शरीफ लड़का था। उसकी उम्र तकरीबन 25 साल थी। उसने ज़ोया को अपने दोस्त के जानने वाली एक फैमिली के पास जगह दिलवा दी। जवाद मोबाइल का काम करना जानता था। उसको जल्दी जॉब मिल गई, मगर ज़ोया को कोई काम नहीं आता था। अब वो काम की तलाश करने लगी, क्योंकि जवाद ने अब उसकी मदद करने से साफ इनकार कर दिया था। एक सेमेस्टर की फ़ीस पाकिस्तान से ही जमा हो चुकी थी और अगले सेमेस्टर की फ़ीस उसको खुद पूरा करना थी। माँ को पैसे भी भेजने थे। बर्मिंघम में रहते थे। वहाँ काफ़ी पाकिस्तानी कम्युनिटी थी। स्टूडेंट को सिर्फ 20 घंटे काम की इजाज़त होती है। ज़ोया को बड़ी मुश्किल से 20 घंटे हफ्ते की जॉब मिल गई एक स्टोर में, मगर इतने पैसे से इसका अपना खर्चा करना ही मुश्किल था। वो फ़ीस कैसे देगी, वो अपने बहन भाइयों के लिए क्या करेगी। वो बहुत परेशान थी। कोई मदद ना थी। जवाद भी उसकी कोई मदद नहीं करता था। अपनी जॉब से जो कुछ वो कमाती, वो रूम का किराया देकर बाकी कुछ रकम माँ को भेज देती और खाने पीने के लिए कुछ नहीं बचता था। वो अपने दोस्तों से लेकर गुजारा करती थी। बहुत मुश्किल था। वो वापस भी नहीं जाना चाहती थी, क्योंकि पीछे भी अंधेरा था और आगे भी कुछ नज़र नहीं आ रहा था। उसको पता चला कि एक बहुत अच्छे इंसान हैं जो स्टूडेंट की मदद करते हैं। वो उनके पास गई और मदद को कहा। उन्होंने थोड़ी मदद कर दी, मगर ज़ोया को तो जॉब चाहिए थी, तो इस नेक इंसान ने उसे अपने घर ले गए। उनकी उम्र तकरीबन 70 साल थी और उनकी बेगम की उम्र तकरीबन 60-65 साल थी। उनका नाम नादिर शाह था। उनके बच्चे थे, लेकिन सब सेट हो चुके थे और शादीशुदा थे। बच्चे छुट्टियों में उनसे मिलने आते थे। वो अकेले ही दोनों रहा करते थे। उन्होंने उसको अपने घर पे रख लिया और अपने घर पे एक कमरा उसको दे दिया। अब उसको ठिकाना मिल गया था, मगर यूनिवर्सिटी की फ़ीस का क्या करे। उन्होंने नादिर शाह से कहा, तो उन्होंने उसकी इस सेमेस्टर की फ़ीस भी जमा करवा दी। ज़ोया नादिर शाह के एहसान के बोझ तले दबती चली जा रही थी। छुट्टियों में उनके बड़े बेटे की फैमिली अपने माँ बाप से मिलने आई। उनके बड़े बेटे का नाम कादिर शाह था। उनका एक ही बेटा था, मगर वो बोल नहीं सकता था। उम्र तकरीबन 22-23 साल थी। कादिर शाह जब ज़ोया को देखा तो अपने वालिदैन से बहुत गुस्सा हुआ कि क्यों
پرائی لڑکی کو اپنے گھر میں رکھ لیا ہے۔ لیکن نادر شاہ نے ان کی بہت تعریف کی کہ یہ بہت اچھی بچی ہے۔ قادر شاہ کی بیگم ایک نرم دل خاتون تھی مگر چلاک بھی بہت تھی۔ انہوں نے اپنے ساس سسر سے کہا کہ اس لڑکی کی شادی ہمارے بیٹے جاوید سے کر دیں۔ تو زاہدہ بیگم نے زویا سے بات کی تو وہ پریشان ہو گئی کہ ایک گونگے لڑکے سے کیسے شادی کرے۔ وہ شادی کر بھی نہیں سکتی تھی کیونکہ وہ جواد کے پیپرز پہ آئی تھی۔ نادر شاہ کو اس نے سب کچھ پہلے ہی بتایا ہوا تھا۔ جب ان کے بیٹے قادر شاہ کو پتہ چلا تو بہت غصہ ہوا اور اپنے والدین کو کہا کہ اس کو گھر سے نکال دیں۔ نادر شاہ نے اسے گھر سے تو نہیں نکالا مگر اب وہ ان کی پہلے سی مدد نہیں کرتے تھے۔ زویا کالج اور جاب کے بعد جو ٹائم ملتا اس میں لوگوں کے گھروں میں کام کرنے لگی، لیکن پھر بھی وہ اپنے کالج کی اگلے سیمسٹر کی فیس جمع نہیں کرا سکتی تھی۔ وہ بہت پریشان تھی۔ جواد اچھی جاب کر رہا تھا مگر وہ زویا کی مدد نہیں کر رہا تھا اور زویا واپس بھی نہیں جا سکتی تھی۔ اس کو اپنی فیملی کے لیے یہیں سیٹل ہونا تھا اور ان کی مدد کرنا تھی مگر کیسے؟ وہ اللہ سے رو رو کے دعا کرتی تھی کہ یا اللہ کوئی رستہ بنا دے۔ اللہ کا کرنا یہ ہوا کہ جواد کی ایک برٹش لڑکی سے دوستی ہو گئی اور انہوں نے شادی کا فیصلہ کر لیا۔ اب جواد نے زویا کو الگ کر دیا اور اس لڑکی سے شادی کر لی۔ اس طرح زویا کا شادی کرنے کا راستہ کھل گیا مگر وہ کس سے شادی کرے؟ جاوید اچھا لڑکا تھا مگر وہ بول بھی نہیں سکتا تھا۔ اپنے والدین کے ساتھ کام کرتا تھا۔ ان کے والد کا ایک کنوینئنس اسٹور تھا، وہ اس کا مالک تھا کیونکہ وہ اپنے والدین کی اکلوتی اولاد تھا۔ زویا اس کے ساتھ شادی کر کے اپنی زندگی خراب نہیں کرنا چاہتی تھی مگر وہ اتنی خود غرض بھی نہیں تھی کہ ان لوگوں کا ساتھ نہ دیتی جنہوں نے اسے سہارا دیا تھا۔ اس نے نادر صاحب کو جواد کا بتایا تو انہوں نے زویا سے کہا کہ وہ جواد سے شادی کر لے، اس طرح سے جواد کو بھی سارا مل جائے گا اور تم کو بھی۔ مرتی کیا نہ کرتی، اس نے اپنی ماں کو سب بتایا۔ انہوں نے بھی دکھی دل کے ساتھ شادی کرنے کی اجازت دے دی۔ زویا کی شادی جاوید کے ساتھ ہو گئی۔ وہ برمنگھم سے لندن آ گئی۔ نادر شاہ کی فیملی لندن ٹوٹنگ میں رہتی تھی۔ جاوید ایک اچھا انسان ثابت ہوا۔ اس کی ماں بھی اچھی خاتون تھی۔ آہستہ آہستہ اس کے سسر بھی اس کی طرح اچھائیوں کی وجہ سے اس کا خیال رکھنے لگے۔ وہ اب اپنے شوہر جاوید کے ساتھ اسٹور کو دیکھنے لگی اور انہوں نے اسے اپنے بہن بھائیوں کو پیسے بھیجنے سے بھی کبھی منع نہیں کیا۔ زویا کے شوہر نے اس کی بہت مدد کی اور اس نے اپنے بھائیوں کو بھی UK بلا لیا اور اپنی بہن کی شادی بھی کر دی اور ماں بھی UK آ گئی۔ اب اس کا گھر بہت اچھا چل رہا ہے۔ زویا کے 2 بچے ہیں، ایک لڑکا 6 سال کا اور دوسری لڑکی 4 سال کی۔ زویا سمجھتی تھی وہ UK آ کر رل گئی ہے اور ایک گونگے لڑکے سے شادی کر کے اس کی زندگی برباد ہو گئی ہے مگر جاوید کی اچھائی نے اس کی زندگی جنت بنا دی۔ وہ بہت خوش ہے، اپنے ساس سسر کے ساتھ اپنی ماں کی بھی خدمت کرتی ہے۔ اس طرح زویا کی کہانی کی ہیپی اینڈنگ ہو گئی۔ UK آ کر بہت مشکل سے زندگی بنتی ہے۔ پردیس میں زندگی گزارنا آسان نہیں لیکن اللہ تعالیٰ کی مدد ہو تو راستے خود بخود بن ہی جاتے ہیں۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے زویا کا بھی راستہ بنا دیا۔ اور اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہتے ہیں اور ملیں گے کوئی اچھی سی اور سچی سی کہانی کے ساتھ۔ اللہ حافظ، رب رکھا۔